जी प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज जो कहानी है वो है वज़ीर शहज़ादा। एक बादशाह के दो बेटे थे। बड़ी बेटी का नाम शुएब और छोटे का नाम सुहेब था। अगरचे शुएब था तो बहुत बड़ा, मगर वो बहुत सीधा साधा था और इसमें ज़्यादा अक्ल व शऊर भी ना था। जबकि छोटा बेटा सुहेब इससे ज़्यादा अक्लमंद और समझदार था। बादशाह इस बात पर कुढ़ा करता था कि इसके बड़े बेटे में वो सलाहियतें नहीं हैं जो कि एक वली अहद में होना चाहिए। गर्मियों की एक दोपहर का जिक्र है कि बादशाह अपनी मलका के साथ कमरे में बैठा था। मलका इससे बहुत मोहब्बत करती थी। वो कोशिश करती थी कि बादशाह के सारे काम वो खुद करे। इस वक्त भी वो बैठी बादशाह को पंखा झोल रही थी। मलका ने महसूस किया कि बादशाह कुछ फ़िक्रमंद है। इसने कहा, हम आपके चेहरे पर परेशानी के आसार देख रहे हैं। नसीब दुश्मनाने तबीयत तो ठीक है। बादशाह ने कहा, मलका, हमारी तबीयत तो ठीक है, मगर हम एक बात की तरफ से बहुत ही फ़िक्रमंद हैं और हमारी समझ में नहीं आ रहा कि हम क्या करें। मलका बोली, मुनासिब समझें तो हमें बताइए कि आपको किस बात की फ़िक्र है। हो सकता है हम नाचीज़ को मशवरा दे सकें। बादशाह ने कहा कि हमने सोचा है हम तख्त ताज अपने किसी बेटे को सौंप कर खुद याद इलाही में मसरूफ़ हो जाएं। शहज़ादा शुएब अगरचे हमारा बड़ा बेटा है, मगर हमें उम्मीद नहीं कि वो कारोबार और ममलिकत को ठीक तरह से संभाल पाएगा। हम ये ताज छोटे बेटे सुहेब को देना चाहते हैं। वो निहायत समझदार और अक्लमंद है। हमें उम्मीद है कि वो बादशाह बन गया तो हमारे मिल्क के लिए बहुत अच्छा साबित होगा। मलका ने कहा, जहाँ पनाह शुएब और सुहेब दोनों मेरे बेटे हैं। मुझे इन दोनों में खामी नहीं नज़र आती, क्योंकि मैं इनको एक माँ की नज़र से देखती हूँ। मैं एक माँ की नज़र से इनको देखती हूँ। आप इसके अलावा इस नज़र से नहीं देखती जिससे आप देखते हैं। फिर भी मुझे उम्मीद है कि आप जो भी फैसला करेंगे वो अच्छा ही होगा। तो फिर ठीक है, इस मुल्क का अगला बादशाह हमारा छोटा शहज़ादा सुहेब ही होगा, बादशाह ने कहा और फिर खामोश होकर कुछ सोचने लगा। बादशाह का एक वज़ीर शहबाज था। वो नहायत खुशामदीद, चापलूस और बादशाह की हर बात में हाँ मिलाने वाला शख्स था। इसकी हरकतों से बादशाह ये समझता था कि वो इसका जानिसार और वफादार है, मगर वो ऐसा हरगिज़ नहीं था। खुशामदी और चापलूसी लोग लालची भी होते हैं और ऐसे लोगों से बचकर रहने में ही आफियत है। मगर बादशाह अपने सीधेपन की वजह से इसकी चालाकियों से बेखबर था। वज़ीर शहबाज के दिल में लालच और हवस इतनी बढ़ गई थी कि वह तख्त पर कब्ज़ा करने के ख्वाब देखने लगा। अपने इस ख्वाब को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए वो साए की तरह बादशाह के पीछे लगा रहता था। इस वक्त भी वो बादशाह के कमरे के बाहर एक खिड़की के करीब खड़ा बादशाह और मलका की गुफ्तगू सुन रहा था। इसे जब बादशाह के फैसले का इल्म हुआ तो वो खुश हो गया और उसे लगा जैसे इसकी मंजिल करीब आ गई हो। बादशाह ने इस फैसले से दोनों भाइयों में जो लड़ाई शुरू हो जाती और मक्कार वज़ीर इन दोनों को आपस में लड़वा कर इसका फ़ायदा उठाना चाहता था। वो ये तमाम बातें सुनकर इसी वक्त कोतवाल के पास पहुंचा। कोतवाल इसका दोस्त था और इसका दोस्त होने की वजह से वो भी इसकी तरह चालाक और अयार शख्स था। इसने कोतवाल से कहा, हमारी कामयाबी करीब है, तुम तैयार रहना। दोनों शहजादों में झगड़ा शुरू होने वाला है। बादशाह छोटे शहजादे को तख्त पर बिठाएगा और हम बड़े शहजादे को आपस में अपने साथ मिला लेंगे और बगावत करके इसे तख्त पर बिठा देंगे। इसके बाद इसको भी रास्ते से हटाना कोई मुश्किल बात ना होगी। इसको रास्ते से हटाकर हम तख्त पर कब्ज़ा करके बादशाह बन जाएंगे और फिर तुम्हें मैं अपना वज़ीर बना लूँगा। तुम्हें इस मामले में मेरा साथ देना होगा। इसकी बातें सुनकर कोतवाल मुस्कुराने लगा और बोला, हजूर, जो आपका हुक्म, मैं तैयार हूँ। कोतवाल किसको कहते हैं? जो वो वज़ीर से भी नीचे होता है, निचले दर्जे का सिपाही को कहते हैं। रात को बादशाह ने दोनों शहजादों को अपने कमरे में तलब किया। वहाँ मलका भी मौजूद थी। बादशाह ने मलका को मुखातिब करके कहा, मलका, अक्लमंदी और समझदारी बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह ने हमें दो बेटे दिए हैं। इन बेटों में शहज़ादा शुएब नहायत नेक, शरीफ और सादतमंद और सीधा सादा है। शहज़ादा सुहेब में भी ये तमाम खूबियाँ मौजूद हैं, मगर इसके साथ साथ इसे दुनियादारी और दुनिया के लोगों को चलाना भी आता है।
بادشاہ کی بہت ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اگر وہ ان کو صحیح درست طریقے سے انجام نہیں دے گا تو آخرت میں پکڑ ہوگی۔ ہم اب بوڑھے ہو چلے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تخت و تاج سے دستبردار ہو جائیں۔ ہماری خواہش ہے کہ ہمارے بعد شہزادہ زہیب اس تخت پر بیٹھے۔ بڑا بھائی شہزادہ شعیب یہ سن کر بہت خوش ہوا اور چھوٹا بھائی شہزادہ زہیب سے بولا، میں بہت خوش ہوا ہوں، ابا حضور کی جگہ تم بادشاہ بن جاؤ گے، ایک وعدہ کرو کہ اپنے بادشاہ والے تخت پر تم مجھے بھی بیٹھنے دیا کرو گے۔ شہزادہ زہیب نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور خاموشی سے اٹھ کر باہر چلا گیا۔ بادشاہ کو اس کے رویے پر بڑی حیرت ہوئی۔ اسے تو یہ توقع تھی کہ وہ اپنے بادشاہ بنائے جانے کا سن کر خوشی سے اچھل پڑے گا، مگر وہ تو خاموشی سے اٹھ کر چلا گیا۔ بادشاہ نے بڑے شہزادے شعیب کو بھی جانے کی اجازت دے دی۔ شہزادہ شعیب باہر نکلا تو وزیر پہلے کی طرح چھپ کر ان کی باتیں سن رہا تھا۔ وہ جلدی سے ان کے قریب آیا اور بولا، شہزادے میرے پاس آؤ، میں نے چھپ کر بادشاہ سلامت کی ساری باتیں سن لی ہیں۔ چھپ کر سننے کی کیا ضرورت تھی، آپ اندر چلے جاتے، شہزادے شعیب نے بڑے بھولپن سے کہا۔ اس کی بات سن کر وزیر کو سخت غصہ آیا۔ اس کا دل چاہا کہ جوتا اتار کر اس بیوقوف شہزادے پر برسا دے، مگر وہ ضبط کر کے بولا، شہزادے صاحب میرے ساتھ آئیے، میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کے ساتھ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ وزیر کی باتیں شہزادے کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، مگر اس کے کہنے پر وہ اس کے ساتھ چلا گیا۔ وزیر شہزادی کو لے کر باغ میں آیا اور دونوں ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ آپ کو پتہ ہے بادشاہ سلامت اپنا تاج شہزادہ صہیب کے سر پر رکھنا چاہتے ہیں، وزیر نے بڑے پراسرار لہجے میں کہا۔ تو اس سے ہمیں کیا فرق، ہمارے پاس اتنی رقم موجود ہے کہ جب چاہیں ایک تاج بنوا کر اپنے سر پر رکھ لیں، جو جیب خرچ ملتا ہے ہم اسے ایک جگہ جمع کرتے جا رہے ہیں، ہمارے پاس بہت سی اشرفیاں جمع ہو گئی ہیں، شہزادے شعیب نے لاپرواہی سے کہا۔ اس کی بات سن کر وزیر جھنجھلا گیا اور تیز آواز میں بولا، شہزادے صاحب آپ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ بادشاہ سلامت آپ کو نظر انداز کر کے آپ کے چھوٹے بھائی کو بادشاہ بنانا چاہتے ہیں، جبکہ یہ آپ کا حق ہے اور آپ بڑے ہیں۔ یہ تو ہمیں پہلے سے ہی پتہ ہے، اگلا بادشاہ زہیب ہوگا، ابا حضور نے خود بتایا تھا، بلکہ ہمیں یہ سوچ کر ہنسی آ رہی ہے کہ اس سے بادشاہ بنا کر وہ خود کیا کریں گے، شہزادے شعیب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وزیر کو غصہ تو بہت آ رہا تھا، مگر اس نے نرمی سے کہا، مجھے تو نہیں پتہ وہ کیا کریں گے، مگر میں اتنا ضرور جانتا ہوں کہ بڑے بادشاہت کا حق بڑے بھائی کا ہوتا ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ جب بادشاہ سلامت کی بات کریں تو تم ان سے یہی کہنا کہ وہ بادشاہ تمہیں ہی بنائے، ورنہ بہت برا ہوگا۔ شہزادہ شعیب سوچ میں پڑ گیا اور تھوڑی دیر بعد بولا، ہماری سمجھ میں تمہاری کوئی بات نہیں آ رہی۔ بادشاہ بننا ہمارا حق ہے، کیونکہ ہم بڑے ہیں، ہم اس حق کے لیے ضرور آواز بلند کریں گے، اور اب میری سمجھ میں تمہاری بات بھی آنے لگی ہے۔ وزیر اس کی بات سن کر خوش ہو گیا، وہ سوچ رہا تھا کہ تیر نشانے پر لگا ہے۔ اس نے شہزادے کو شاباش دی اور خود رخصت ہو گیا۔ وزیر کے جانے کے بعد شہزادہ شعیب اس انتظار میں تھا کہ اسے موقع ملے تو وہ بادشاہ سے کہے کہ وہ چونکہ اس کا بڑا بیٹا ہے، اس لیے تخت و تاج اس کے سپرد کیا جائے۔ شام کو وہ بادشاہ سے ملنے کے لیے اس کے کمرے میں گیا، مگر وہ وہاں نہیں تھا۔ اسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ باغ کی طرف نکل گیا۔ اس نے دیکھا کہ بادشاہ، ملکہ اور شہزادہ صہیب ایک درخت کے نیچے کھڑے باتوں میں مصروف ہیں۔ اس کے دل میں تجسس پیدا ہوا، وہ ایک درخت کی اوٹ میں ہو کر ان کی باتیں سننے لگا۔ شہزادہ صہیب بادشاہ سے کہہ رہا تھا، ابا حضور یہ ایک اصول ہے، ہر بادشاہ کا بڑا بیٹا تخت کا وارث ہوتا ہے، بادشاہ بننے کا حق شعیب بھائی کا ہے، میں ان کی تلفی نہیں کروں گا۔ میں نہایت سے ادب سے عرض کر رہا ہوں کہ مجھے آپ کے فیصلے سے اختلاف ہے، میں آپ کے فیصلے سے خوش نہیں ہوں۔ شہزادہ زہیب کی بات سن کر بادشاہ نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگا لیا اور بولا، بیٹا اس تخت و تاج کے لیے تو اپنے اپنوں کا گلا کاٹ دیتے ہیں، ہماری تاریخ ان واقعات سے بھری پڑی ہے، ہمیں یہ حیرت ہے کہ تم اس کو ٹھکرا رہے ہو۔ ابا حضور یہی تو میں چاہتا ہوں کہ میری یہ بات بھی تاریخ میں آ جائے کہ پڑھنے والوں کو پتہ چلے کہ کسی زمانے میں ایک ایسا شہزادہ بھی تھا جس نے تخت و تاج کو ٹھوکر مار دی تھی۔
शहजादे ज़ोहैब ने मुस्कुरा कर कहा। बादशाह अभी भी कुछ उलझा हुआ था। वो कुछ सोचते हुए बोला, लेकिन हमारा शोएब एक बहुत सीधा साधा नौजवान है। इसे सल्तनत के अमूर काम चलाते हुए बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। पहली औलाद होने की वजह से इनकी परवरिश बहुत लाड प्यार से हुई है। लाड प्यार से परवरिश पाने वाले बच्चों में खुद एतमादी की बहुत कमी होती है। मगर आप फिक्र ना करें, मैं सब ठीक कर लूँगा। इनको बादशाह बन जाने दीजिए, फिर मैं इनको ऐसे ऐसे मशवरे दूंगा कि इन पर अमल करके हमारा मुल्क दिन रात तरक्की करेगा, शहज़ादा ज़ोहैब ने कहा। मलका बड़े गौर से इसकी बातें सुन रही थी। शहज़ादा खामोश हुआ तो वो बादशाह से बोली, मैंने देखा है हमारे ज़ोहैब में बस दो चीज़ें नहीं हैं। मैंने देखा है हमारे ज़ोहैब में बस दो चीज़ें नहीं हैं। बादशाह ने हैरत से पूछा, वो कौन सी दो चीज़ें हैं जो हमारे शहज़ादे में नहीं हैं? अपनी माँ की इस बात पर शहज़ादा भी हैरानी से इसका मुंह तकने लगा था। मलका प्यार से बोली, हमारे शहज़ादे में लालच और हिरस नहीं है। इसकी बात सुनकर बादशाह और शहज़ादा ज़ोहैब मुस्कुराने लगे। जब बादशाह और मलका वहाँ से चले गए तो शहज़ादा ज़ोहैब दरख्त के पीछे से निकलकर इसके सामने आ गया। भाईजान, आप यहाँ कहाँ? शहज़ादा ज़ोहैब ने पूछा। हम दरख्तों के पीछे खड़े तुम लोगों की सारी बातें सुन रहे थे। तुमने बहुत अच्छा किया अब्बा हजूर की बात मानने से इनकार कर दिया, वरना हम तो इस नाइंसाफ़ी पर इनसे लड़ पड़ते। ये आज हमने सोच लिया था, लेकिन यूँ छुप छुप कर किसी बात की बातें सुनना तो बहुत बुरी बात है। इखलाक भी इसकी इजाज़त नहीं देता, शहज़ादा ज़ोहैब ने कहा। कोई बुरी बात नहीं है, शहज़ादा शोएब ने नफ़ी में सर हिलाकर कहा। हमारे वज़ीर मोहतरम भी छुप कर अब्बा हजूर की बातें सुनते हैं। उन्होंने तो हमें ये बताया था कि चूँकि हम बड़े बेटे हैं, लिहाजा बादशाह बनने का हक़ हमारा है, इसलिए तो हम अब्बा हजूर से बात करना चाह रहे थे। शहज़ादा ज़ोहैब की समझ में चालाक वज़ीर की तमाम चालाकियाँ आ गई। वो अपने घिनौने जुर्म को अमली जामा पहनाने के लिए भाइयों में दुश्मनी पैदा करना चाहता था। इसने फैसला कर लिया कि इस चालाक वज़ीर का भी बंदोबस्त करेगा। इसके बाद दोनों भाई महल में आ गए। अगले रोज़ शहज़ादा ज़ोहैब ने जब वज़ीर के बारे में छानबीन की तो दूसरी बातों के अलावा इसके इल्म में ये भी बात आई कि इसके साथ शहर का जो वज़ीर भी मिला हुआ है, जो शहर का जो सिपाही है वो भी मिला है और दोनों तख्त पर कब्ज़ा करना चाहते हैं। ये तमाम मालूमात हासिल करके शहज़ादा ज़ोहैब ने सोच लिया था कि इसको क्या करना है। कुछ दिन बाद बादशाह ने अपना तख्त ताज शहज़ादा शोएब के सुपुर्द कर दिया। इसी शाम शहज़ादा ज़ोहैब ने इससे कहा, भाईजान, अब तो आप बादशाह बन गए हैं। मेरी आपसे एक दरख्वास्त है कि मुझे अपना वज़ीर मुकर्रर कर लीजिए। अगर मैं वज़ीर बन गया तो ये दुनिया की पहली मिसाल होगी कि एक शहज़ादा वज़ीर बना है। ये दरख्वास्त मैं इसलिए भी कर रहा हूँ कि आखिर कभी मेरी भी तो शादी होगी। अपना घर बार चलाने के लिए मेरी भी तो कोई नौकरी हो। नौकरी ना हुई तो मैं अपने बीवी बच्चों को क्या खिलाऊँगा? तुम इसकी फ़िक्र ना करो, हमारे 7 ख़जाने हैं, एक ख़जाना हम तुम्हें बख्श देंगे। शोएब जो अब बादशाह बन गया था शाहाना अंदाज से बोला। शहज़ादे ज़ोहैब ने कहा, इस ख्याल को दिल से निकाल दीजिए कि वो ख़जाने आपके हैं, वो राया की इमानत है। वैसे भी हमें अपनी मेहनत की कमाई पर यकीन मैं रखता हूँ। अगर वज़ीर बन गया तो आपको भी यही मशवरा दूंगा कि इनामात बांटने का सिलसिला ख़त्म कर दें। भाईजान, एक बात और भी याद रखिएगा कि अगर मेरे वज़ीर बन जाने के बाद आपका मेरी कोई बात या मशवरा नहीं माना तो मैं इसी वक्त वजारत पर लात मार दूंगा। शहज़ादा शोएब की समझ में शायद इसकी बातें नहीं आई थी। इसने हैरत से पूछा, वजारत पर क्या मार दोगे? शहज़ादा ज़ोहैब ने एक पाँव आगे करके कहा, ये शहज़ादा ज़ोहैब वज़ीर बन गया। वज़ीर और कोतवाल ये सूरत हाल देखकर जल भुन कर रह गए थे। इनका तो मंसूबा ये था कि शाही ख़ानदान में भाई भाई एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे और खून खराबा होगा। इनकी दुश्मनी का फ़ायदा उठाकर वो कब्ज़ा करके मज़े करेंगे। अगले रोज़ बादशाह बन जाने के बाद शोएब ने पहली दफ़ा दरबार लगाया। रात शहज़ादा शोएब ने इसे खूब समझा दिया था कि दरबार में क्या करना है।
بادشاہ نے دربار شروع ہوتے ہی اشارے سے ایک لمبے تڑنگے اور خوبصورت نوجوان کو اشارے سے اپنی طرف بلایا۔ اس کا نام بہرام تھا۔ وہ شہزادہ زہیب کا بچپن کا دوست تھا۔ وہ بہت بہادر اور نڈر تھا۔ وہ درباریوں کی سیٹ سے اٹھا اور قریب آ کر بادشاہ کو جھک کر سلام کیا اور پھر ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ بادشاہ نے کہا، آج سے ہم اس نوجوان بہرام کو شہر کا کوتوال مقرر کرتے ہیں اور پرانے کوتوال کو ہم نوکری سے برخاست کرتے ہیں۔ بادشاہ کا حکم سن کر وزیر کا مکار اور سازشی دوست کوتوال گھبرا کر کھڑا ہو گیا اور چلا کر بولا، بادشاہ سلامت رحم کیجیے، میرا قصور کیا ہے جو مجھے اتنی بڑی سزا مل رہی ہے؟ بادشاہ نے کہا، قصور بھی بتا دیں گے مگر اس سے پہلے تمہاری گرفتاری ہوگی، پھر تمہارے جرائم سے پردہ فاش کیا جائے گا۔ کوتوال سمجھ گیا کہ اس کی اور وزیر کی سازش پکڑی گئی ہے۔ وہ ہاتھ جوڑ کر بولا، حضور میں بے قصور ہوں، یہ وزیر ہی تھا جو مجھے بہکاتا تھا۔ وزیر نے جو سنا تو غصے میں آ کر کھڑا ہو گیا، کیا بہکایا تھا میں نے تمہیں؟ جھوٹ بولتے ہو۔ وزیر کوتوال نے بھی تڑپ کر جواب دیا، تم ہی نے تو کہا تھا کہ بادشاہ سلامت چھوٹے شہزادے کو تخت و تاج سونپ رہے ہیں، ہم بڑے شہزادے کو اپنے ساتھ ملا لیں گے اور اسے بہکائیں گے کہ تخت پر بیٹھنے کا حق اس کا ہے۔ اسی طرح دونوں بھائیوں میں دشمنی ہو جائے گی اور دونوں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو جائیں گے۔ اس دشمنی سے فائدہ اٹھا کر ہم تخت پر قبضہ کر لیں گے، میں بادشاہ بن جاؤں گا اور تم وزیر بن جانا۔ بہرام جو ابھی کچھ دیر پہلے کوتوال بنا تھا، اس نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وزیر اور کوتوال کو گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا جائے، ان پر بغاوت کا مقدمہ چلے گا۔ حکم کی تعمیل اسی وقت کی جائے گی۔ سپاہی انہیں زنجیروں میں جکڑ کر اپنے ساتھ لے گئے۔ اس کے بعد بادشاہ شعیب نے دربار میں آئے ہوئے لوگوں کی فریادیں سنیں اور انہیں شہزادہ زہیب کے مشوروں سے نپٹا دیا۔ تھوڑی دیر بعد دربار کا وقت ختم ہو گیا اور سب اٹھ کر چلے گئے۔ شہزادہ زہیب وزیر بن جانے کے بعد اپنے بھائی کو اچھے اچھے مشورے دینے لگا، جس کی وجہ سے چند ہی روز میں ملک میں ایک خوشگوار تبدیلی آنے لگی۔ بادشاہ اور ملکہ یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور خدا کا شکر ادا کرنے لگے۔ شہزادہ زہیب کی عقل مندی کی وجہ سے سارے معاملات ٹھیک ٹھاک چلنے لگے۔ بچوں، اس کہانی میں سبق یہ ملتا ہے کہ بہن بھائیوں میں نفرت کبھی ڈالنے والے اور جھگڑا کروانے والی کوششیں کریں تو ان کی کوششوں کو ہم نے کیسے ناکام کرنا ہے، اپنی عقل مندی سے، نہ کہ ان کی باتوں میں آ جانے سے۔ اگر ہم ان کی باتوں میں آ جائیں گے تو ہم اپنے گھر کو برباد کر ڈالیں گے اور ہماری دولت کے بھی وہی لوگ مالک بن جائیں گے۔ اور دونوں بھائیوں نے دیکھو آپس میں مقابلہ نہیں کیا، بلکہ دونوں مل کر کام کرنے لگے اور انہوں نے اس طرح اپنے دشمنوں کو پکڑ کر اپنی سلطنت سے نکال دیا۔ جی بچوں، یہاں پر چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا لیں اور میری ویڈیو کو لائک بھی کر لیں۔ پیارے بچوں، مجھے آپ کی سبسکرپشن کی اور لائکنگ کی انتظار رہتی ہے۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اسٹوریز کیسی لگتی ہیں۔ اللہ حافظ۔